मुबारक हो भाई, कॉन्ग्रेचुलेशंस। 1,000 अरब डॉलर्स का गोल्ड पाकिस्तान में डिस्कवर हो चुका है। पाकिस्तान के अंदर 1,000 अरब डॉलर्स 1,000 बिलियन डॉलर्स का गोल्ड रिजर्व्स मिल चुके हैं। किस्मत बदल गई भाइयों, सुभान अल्लाह। मैं कहती हूँ क्या बात है, मुबारक हो, कॉन्ग्रेचुलेशंस, किस्मत बदल गई। 77 ईयर्स में जो काम नहीं हो सका वो काम अब हो गया है। और हमें ये पता चला है कि 1,000 अरब डॉलर्स के गोल्ड मौजूद है उस सरजमीन पे, उसके नीचे, जो अब निकालने का बंदोबस्त भी हो चुका है। कंपनी को ठेका भी मिल चुका है। और वो कंपनी कौन सी है जिसको ये ठेका दिया गया है, और वो कैसे ये ठेका पूरा करने जा रही है, ये सारी डिटेल्स हम आपके सामने रखते हैं। सर देखिए, सबसे पहले तो हम ये कहेंगे कि वो जितने कर्जे वर्जे लिए हुए हैं आपने, वो तो सबको सुर्ख झंडी दिखा दें। आप कहें ये लो मुंह पे मारें। वो कहते हैं ना कि वो क्या कहते थे कि खान साहब आएंगे और जो है इतने बिलियन डॉलर जो है वो मुंह पे मारेंगे। जय हिंद दोस्तों, आजकल पाकिस्तान में खुशियों का एक अंबार लगा हुआ है क्योंकि पाकिस्तान सरकार ने घोषणा की है कि हमें 1,000 बिलियन डॉलर का सोना मिल गया है, सोने के खजाने मिल चुके हैं। अब हम जिन देशों से बात नहीं करते थे, जिनसे लोन लिया हुआ था, उनके मुंह पर पैसा मारेंगे। तो इसी के ऊपर आज आलिया साहब मैम पूरा डिस्कशन कर रही हैं कि किस तरह से पाकिस्तान मालो माल हो रहा है। किसके तो मैं कहती हूँ फटाफट पैसे निकाले, जिस से कर्जा आपने लिया हुआ है उसके मुंह पे मारे। आप कहें कि ये तुम लोग हमें बातें बनाते थे, तुम लोग कहते थे कशकोल पकड़ के आ गए हो। हमने कोई कशकोल पकड़ा हुआ था? और प्राइम मिनिस्टर ये कहते थे कि जिधर जाते हो मुंह उधर कर लेते हो। तो अब उनसे पूछें, मैं आता था तो मुंह उधर कर लेते थे, अब तुम लोग आओगे तो हम मुंह उधर कर लेंगे। सर 1,000 अरब डॉलर्स जिसके पास हो जाएं उसके तो वारे न्यारे हो जाते हैं, उसकी तो किस्मत खुल जाती है। मैं सोची थी क्या किस्मत खुल जाती है उसकी। वो कहते हैं छप्पर फाड़ के दे। जब भगवान देता है तो छप्पर फाड़ के देता है, छप्पर फाड़ के दे दिया। अब देखते हैं क्या करते हैं। 9 बिलियन डॉलर्स रेकोडेक का जुर्माना भरा था हमने। 9 बिलियन डॉलर्स रेकोडेक पे जुर्माना भरा था। रेकोडेक एक बहुत जबरदस्त जखायर वहां से निकले थे। वैसे तो कई एक बार सोने के, तांबे के, चांदी के, पीतल के, हीरों के और कांसी के, और जो जो धात है आप समझ लें, जो भी है ना मेटल, उन सब के जखायर निकल चुके हैं कई एक बार। लेकिन पता नहीं चलता कि निकल के जाते कहाँ हैं। यकीन करें, मैं सोचती, मैंने कहा भाई निकल के गए कहाँ? ये तो कशकोल तो होना ही नहीं चाहिए था हाथ में। कशकोल की जगह पे तो लोगों को देने के लिए झोलियां भर भर के लोगों के ऊपर लुटा रहे होते, इतना पैसा निकल आता, इतने जखायर निकले। ये मुंगेरी लाल आप क्यों कह रहे हैं जी? ये कह रहे हैं जी मुंगेरी लाल के सपने। ये मुझे लग रहा है किसी उसका नाम है, किसी ड्रामे का या किसी फिल्म का नाम है ना, ये किसी कुछ है ये नहीं, मुंगेरी लाल के सपने नहीं है, बिल्कुल नहीं है ऐसा। मैं आपको बताती हूँ, ये सपने नहीं, ये हकीकत में बदलने जा रहा है। अब वो 9 बिलियन डॉलर्स रेकोडेक का दिया था, और वो भी खजाना था, ये नहीं वो रियलिटी, ये नहीं था उसमें से इतना ही खजाना। लेकिन देखिए उसको इस्तेमाल कैसे किया गया है जी, कि 9 बिलियन डॉलर्स देने पड़े। अब सोचें, गरीब मुल्क बेचारा पाकिस्तान, उसने 9 बिलियन डॉलर्स कैसे दिए होंगे, कैन यू इमेजिन। लेकिन कह रहे हैं कि अब तो बस छप्पर फाड़ के, आसमान छत फाड़ के जो है वो मिल चुकी है दौलत। अच्छा जी, अब होगा क्या? अब हुआ ये है कि जो बैरिक गोल्ड कंपनी है, ठीक है जी, बैरिक गोल्ड कंपनी, जो उसका ठेका दे दिया गया है, क्योंकि बलोचिस्तान में जो है ये जखायर निकले हैं। मेरा ख्याल है रेकोडे की है या कौन सी जगह जो भी है। और वो जो साहब हैं जिनकी ये कंपनी है, मेरा 70-80 साल के वो इंसान होंगे। और बैरिक गोल्ड जो है ये कॉरपोरेशन इज ए माइनिंग कंपनी दैट प्रोड्यूसेस गोल्ड एंड कॉपर विद 16 ऑपरेटिंग साइट्स इन 13 कंट्रीज, ठीक है जी। और इसके अंदर ये कहा है कि जो इसके हैं करता धरता, उन्होंने ये संभाल लिया काम, और वो ये कह रहे हैं कि कोई ऐसा मसला नहीं है, हम आपको करके दिखाएंगे। और उनका नाम है मार्क ब्रिस्टो, ठीक है जी। अब टोरंटो कनाडा में मेरा ख्याल है इनका हेडक्वार्टर है, जो भी है ये जी, इन्होंने ये ठेका ले लिया, इनको दे दिया गया है। कहा जा रहा है कि 87 बिलियन डॉलर्स का तो यही निकाल लेंगे। लेकिन ये जो होगा क्या, ये होगा ये कि ये वहां से मट्टी उठाएंगे
اور لے کر جائیں گے کسی دوسرے کنٹری میں، یعنی کہ جرمنی میں لے کر چلے جائیں گے. بھئی میں تو اس طرح بتا رہی ہوں جس طرح کے بتایا گیا، مجھے تو اس بارے میں کوئی انفارمیشن ایسا نہیں ہے، لیکن میں بتا رہی ہوں کہ کتنے یہ ریلائبل سورسز سے پتا چلا ہے. وہ وہاں سے مٹی اٹھائیں گے، پاکستان کی وہ جو جس جگہ ہے وہاں سے وہ مٹی اٹھا کے لے جائیں گے دوسرے ملک میں، اور جرمنی میں یا جہاں بھی، اور وہاں پہ جا کے یہ سونا نکلے گا. تو یعنی آپ نے اپنا سونا، وہ سونے جیسی زمین جو ہے وہ اس طریقے سے اٹھا کر لے کے جا رہے ہیں. لوگ یہ کہہ رہے ہیں تو بھائی کیا کریں، لوگوں کی تو جتنے میں اتنی باتیں. مطلب وہ مٹی نہ اٹھا کر لے کر جائیں تو آپ کہہ رہے ہیں کہ وہیں پہ کھڑے ہو کر وہ یہ گولڈ نکالیں آپ کے لیے. واہ واہ. وہ کون سا ایریا ہے؟ بلوچستان کا. وہاں پہ کھڑے ہو کے وہ گولڈ نکالیں، اور ٹی ٹی پی جو جگہ جگہ پھٹ رہی ہے، اور جو وہاں پہ جو ہے وہ جو گروپس کام کریں، وہ جو کچھ کریں، تو وہ تڑ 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 گولیاں چلیں اور سب کے سب جو ہے نا وہ مارے جائیں وہاں پر. آپ یہ چاہتے ہیں؟ ایسا کچھ نہیں. سب کو پتا ہے کہ وہاں کے حالات و واقعات جو ہیں وہ کیا ہیں دہشت گردی کے. تو وہ یہ ہو نہیں سکتا کہ وہ وہاں پر یہ بیٹھ کر نکالیں. وہ کہہ رہی تھی کانگریچولیشن، بدائیاں تانوی. اچھا، تو وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ وہ مٹی اٹھا کے لے جائیں گے، جس میں سے گولڈ نکلنا ہے وہ چک کے لے جائیں گے اور دوسرے ملک میں جا کے نکالیں گے. اور وہاں سے جو ہے وہ 50-50 کا ہوا ہے. 50% وہ رکھ لیں گے. $87 بلین کا اگر کہا جا رہا ہے یہ پہلی کھیپ جو ہوگی، تو اس میں سے آپ سمجھ لیں کہ $40-45 بلین جو ہیں وہ انہوں نے پاکستان کو دے دینے. یہ بھی بڑے بھائی، جو $5 بلین کے لیے آئی ایم ایف کے پاس جو کنٹری ہے اس کو $40 بلین اگر مل جائیں تو وارے نیارے نہیں ہو گئے. تو اگر وہ دے دیں، ایک تو وہ مٹی اٹھا کے وہ لے گئے، فرض کریں کہ انہوں نے لے جانی ہے، اور وہاں پہ پہنچ کے انہوں نے کہا کہ یہ سونا وونا کوئی نہیں اس کے اندر، یہ پیتل نکلا، پیتل کے پیسے ہی $2 بلین لے لو. تو پھر تسی کی کرنا ہے؟ نہیں نہیں، ایسا نہیں ہے. دیکھیں وہ ان کے ساتھ لوگ جائیں گے، بڑے بڑے لوگ جائیں گے ان کے ساتھ، بیٹھ کے دیکھیں گے کس مشین میں کس طریقے سے نکل رہا ہے، کتنی دیر میں نکلا ہے. کہیں انہوں نے چھپایا تو نہیں. کہ آپ جب گولڈ خریدنے جاتے ہیں نا تو کہا جاتا ہے کہ بھائی یہ جو گولڈ خریدنے جا رہے ہو نا، اپنی کوئی گولڈ کی چیز اس کو دکھانے کے لیے نہ دینا، اور وہ اندر نہ لے کے جائے جو سونار ہوتا ہے، کیونکہ سونار کا یہ بڑا ہی ایکسپرٹ ہوتا ہے. وہ اندر گیا تو واپس آئے گا تو آپ کی انگوٹھی اگر آپ نے اس کو دی ہوئی تھی تو وہ انگوٹھی کا گولڈ جو ہے کم ہو چکا ہوگا، وہ کسی چیز میں میلٹ کر دیتے ہیں، گولڈ اس میں سے نکال لیتے ہیں. اینیویز، اب پتہ نہیں یہ جو یہ بیرک گولڈ والے ہیں یہ ایسا کام میں ایکسپرٹ ہیں یا نہیں، لیکن وہ آدھا دے دیں گے آپ کو. کتنی دیر میں نکلے گا؟ کچھ 40-45 سال لگ جانے نے. بھائی میں نہیں کہہ رہی، جنہوں نے بتایا بول رہے ہیں. اب مجھے یہ بتائیے آپ کہ وہ تو صاحب جو ہیں ان کی عمر ہی کوئی 70-80 سال ہے، 40-45 سال انہوں نے زندہ رہنا نہیں. کوئی اور بھی آ جائے گا، یہ تھوڑی ہے کمپنی کا مالک اس کا بیٹا آ جائے گا جو بھی چلائے گا. تو 40 ایئرز میں اگر یہ نکلے گا تو 40 ایئرز کے بعد پیسے دیں گے یہ $40 بلین. یہ کب دیں گے؟ یہ بھی سارا کچھ بتائیں نا بھائی، کہ بھئی کب دیں گے. جلدی دے دیں گے تو جلدی دینا چاہیے بھئی، 5 سالوں میں دے دیں، چلے 2 سال ویسے تو ہونا ہی چاہیے. ان سے آپ ایڈوانس لے لیں. دیکھیں میں سمجھتی، میں آپ کو یہ ایک مشورہ دے رہی ہوں، میری ناقص رہے میں ایکسپرٹ نہیں ہوں، میں کسی بھی چیز کی، میں کون ہوتی ہوں ایکسپرٹ ہونے والی. لیکن میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ آپ ایسا کریں، آپ ان سے کہ بھئی ہمیں ایڈوانس دے دو، $40 بلین اٹھا کے لے جاؤ مٹی. تم اس میں سے $87 بلین کا نکالو یا $100 بلین کا نکالو، تھوڑی سی مٹی اور بھی زیادہ دے دیں. ان سے کہیں اے تھوڑی اس علاقے کی مٹی بھی لے جائیں، ہیں جی، مٹی چک کے لے جاؤ، مٹی بھی لے جاؤ. پہلے ہی سب کچھ تو مٹی بھی لے جاؤ. تو اس میں سے یہ ہے کہ آپ لے جائیں اور ہمیں ایڈوانس دیکھ لیں. میں آپ کو یہ بتا رہی ہوں کہ ایڈوانس میں اگر آپ کریں گے تو آپ کو ریکارڈ کی طرح پہلے جس طرح $9 بلین آپ نے دینے پڑے تھے آپ کو، وہ جو چونا لگا تھا، چونا لگانے والے کو جو چونا لگ گیا تھا، تو وہ جو ہے وہ اب نہیں لگے گا. ایڈوانس میں لے لیں ان سے کہ آپ جتنا مرضی نکالیں. چلیں آپ 20% کم کر کے ہمیں ابھی دے دیں گے، ضرورت تو بھی ہے. تو دوستو آپ نے اس ویڈیو میں عالیہ میم کو سنا. عالیہ میم جس طرح سے کہہ رہی تھی کہ ہاں بھیا ملے تو ہیں، بدائی ہو سبھی دیش واسیوں کو، پاکستانیوں کو، کہ تمہیں $1000 بلین کا گولڈ ریزرو مل چکا ہے. لیکن اس سے پہلے بھی تو اور طرح کے میٹلز ملے تھے، اس سے بھی زیادہ ایکسپینسو میٹلز ملے تھے. لیکن کیا یہاں پر اس کی پراپر امپلیمنٹیشن ہو پائی تھی، یا پھر جو پیسہ ملا تھا صرف جو اسٹیبلشمنٹ تھی اس نے پورا گبن کر لیا تھا؟ کیا عوام کے ہاتھ میں آیا تھا کشکول؟ آج عوام کے ہاتھ میں گیہوں، دال، چاول، ٹماٹر، پیاز کی ضرورت ہے. وہیں اگر آپ پاس دیکھیں تو پاکستان کہہ رہا ہے کہ امریکہ نے ہمیں ایڈ بند کر دی، کوئی بات نہیں، ہمیں تو اتنے $1 بلین کا خزانہ ملا ہے، ہم اسی سے اپنا گزارا کر لیں گے، اور ہم تو لندن سے بھی آگے نکل جائیں گے. لیکن کیا پاکستان یہ صحیح طرح سے کر رہا ہے؟ کیا پاکستان میں واقعی میں $1000 بلین کا خزانہ ملا ہے؟
दोस्तों, बैरक गोल्ड नाम की एक माइनिंग कंपनी है जिसके 13 कंट्रीज में अपने माइनिंग फील्ड्स हैं, जहां से कंपनी अलग अलग मेटल्स को रिफाइन करके बेचती भी है। ऐसा ही कुछ हो रहा है जहां से बलूचिस्तान एरिया में ये गोल्ड माइन मिली है, ये सारी मिट्टी उठा के दूसरे देश ले जाई जाएगी, वहां पर फिल्टर किया जाएगा, उसके बाद हो सकता है इनको कुछ मिले। लेकिन करंट सिचुएशन में थोड़ा बहुत गोल्ड जरूर मिला है, अगर ये बलूचिस्तान से निकाल पाए, क्योंकि अगर टीटीपी को थोड़ा सा भी भनक लग गई कि गोल्ड यहां पर बहुत ज्यादा मात्रा में है, तो टीटीपी हमला करने से नहीं चूकेगी, क्योंकि टीटीपी ने पूरे पाकिस्तान में उधम मचाया हुआ है। टीटीपी खुद कहती है कि हम अपने आधे पाकिस्तान को लेकर रहेंगे, बलूचिस्तान को तो खुद वो अपना क्षेत्र बताती है। बलूचिस्तान के अंदर बीएलए, मजीद ब्रिगेड, ये अलग अलग तरह के एलिमेंट हैं जो कि पाकिस्तान को डिस्टेबलाइज करेंगे। क्या वह पाकिस्तान के इस क्षेत्र से गोल्ड रिजर्व ले जाने देंगे? जरूर कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम आपको मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक अपना ध्यान रखिए। जय हिंद, जय भारत, जय श्री राम।